तीन तरह से बीवी अपने शौहर को खुश रख सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रख सकती है। शादीशुदा औरतें ये वीडियो ज़रूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करे अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मियाँ बीवी का एक दूसरे के तरफ मुस्कुराकर देखना भी सवाब है। दोनों जब एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं तो फरिश्ते उनके नामे अमाल में एक एक नेकी लिख देते हैं। जब कोई एक दूसरे के करीब आते हैं और मोहब्बत व उल्फत के बातें करते हैं तो अल्लाह ताला उन पर अपने रहमत नाजिल फरमाता है। बीवी वो हस्ती है जो शौहर का 20 साल तक हर जुल्म व ज़्यादती नाइंसाफ़ी बर्दाश्त करने के बाद शौहर के एक कप चाय बनाकर देने पर भी उस शख्स के मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है। मर्द की अपनी बीवी बच्चों से मोहब्बत बेअर्ज़ होती है। वह मेहनत करता है तो इसलिए नहीं कि उसके जहन में अपना ख्याल नहीं होता कि अपने लिए कुछ करो। वह अपने बीवी बच्चों का सोचता है, उनके लिए आसानी पैदा हो कि मेरे बाद मेरे बीवी बच्चे किसके मोहताज न हो। वह उसे बात को जहन में रख कर अपने जान लड़ाता है, यहाँ तक कि उसकी ज़िंदगी के शाम हो जाती है लेकिन उसके फिक्र ख़त्म नहीं होती। बीवी के लिए शौहर और शौहर के लिए बीवी से अच्छा कोई दोस्त नहीं। वो वाहिद ऐसा दोस्त है जो बेहतरीन मशवरा देगा क्योंकि न कि जो भी हो अच्छे और बुरे हालात का सामना दोनों ने मिलकर ही करना है। यही दोस्ती है। मैं बीवी का रिश्ता इंसानी रिश्तों में से सबसे बड़ा रिश्ता और सबसे नाजुक रिश्ता है। यही सब रिश्तों के बुनियाद है। औरत के मुकाबले में मर्द के अलग ज़रूरियात होती है। बीवी के शौहर के साथ रवैया अच्छी या तो ज़िंदगी के बुनियाद है। कुछ बातों के ज़रिए बीवी अपने शौहर का दिल जीत सकती है और उसे यकीन दिला सकती है कि वह उससे सच्ची मोहब्बत करती है। आप बहैसियत बीवी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने शौहर का मौन बेहतर बना सकती है और एक बीवी के सबसे बड़ी कामयाबी ही यही होती है कि वह अपने शौहर के मिजाज को समझ सके, कौन से बात आपके शौहर को खुश करती है और कौन से बात नाराज़, उस बात का आपको बखूबी अंदाज़ा हो। बीवी पर शौहर का सबसे पहला हक़ ये है कि शौहर के खिदमत गुजार हो और इताअत शहार हो। हर जायज़ मामले में शौहर के फरमानबरदारी करती हो, यही उसके नेक होने के दलील है। तो न कि अल्लाह ताला नेक औरत के बारे में फरमाता है कि नेक बीवियाँ अपने शौहरों का कहना मानती है। बेहतरीन बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रखती है। पर एक, घर वालों से शौहर के बुराई न करें। अक्सर ख़वातीन जब अपने घर वालों से मिलती है तो अपने शौहर की बुराइयाँ करती है। ये बातें उनके शौहर के लिए शर्मिंदगी का बायस बनती है। ऐसे बातें न सिर्फ अज़वाज ज़िंदगी में तलहिया पैदा करती है बल्कि पेट पीछे बुराइयाँ करना गुनाह भी है। उन बातों को शौहर पसंद भी नहीं करता। अगर आपको अपने शौहर से कोई मसला है तो दूसरों से कहने के बजाय बराह रास्त अपने शौहर से बात करे। ऐसे ऐसे काम करे जो उसे पसंद हो। हर चीज़ में शौहर के पसंद नापसंद का ख्याल रखे। उससे न सिर्फ मोहब्बत बढ़ेगी बल्कि उससे भी एहसास होगा कि आप उसके पसंद को अहमियत देती है। शौहर को ये बात बहुत अच्छी लगती है कि बीवी कोई चीज़ खास उसके लिए बनाए और वह अपने काम से वापस आए तो उसके लिए उसके पसंद की चीज़ बनाए जिस देखकर वो खुश हो जाए। नंबर 2, अपने अखलाक से किसी को अपने शौहर की बुराइयां न करने दे। अगर ऐसा हो तो आगे बढ़कर उसका दिफा करे, अपने शौहर की इज़्ज़त का पास करे, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप अपनी इज़्ज़त करवाना चाहती है। उससे एक दूसरे के मोहब्बत और इज़्ज़त में इजाफ़ा होता है। हर जब बीमार होता है तो वो बिल्कुल बच्चों के तरह हो जाता है। उसके तरफ तवज्जो दीजिए और बिल्कुल बच्चों के तरह ही उसका ख्याल रखे। उस तरह वो बहुत जल्द सेहतयाब होगा। शौहर से अपने लड़ाई झगड़ों को दूसरों पर जाहिर न करें। अगर बच्चे आपके दरमियान इख्तिलाफात देखेंगे तो उनके दिल में बाप की इज़्ज़त कम हो जाएगी और ख़ुद को गैर महफूज महसूस करेंगे। इसलिए बच्चों
کے سامنے ظاہر کرے کہ آپ دونوں ایک ہیں۔ اپنے شوہر سے ہمیشہ نرم لہجے میں، شائستگی سے اور محبت بھری انداز میں بات کرے چاہیے۔ وہ باہر سے گھر آیا ہو یا گھر پر ہی ہو، اپنا رویہ نرم ہی رکھے، بلا وجہ اونچے اور تیز آواز میں گفتگو کرنے سے پرہیز کرے۔ اگر ان کا مون خراب ہو یا وہ تھکے ہوئے ہو تو انہیں سکون دینے کی پوری کوشش کرے۔ آپ اس کے روح کے ساتھی ہیں اور آپ کے شوہر کے خوشی کے لیے ضروری ہے کہ آپ خوش ہو۔ اس سے اپنے خوش کا یقین دلائے۔ جب وہ گھر آئے تو آپ خوشگوار مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کریں۔ ممکن ہو تو اس کے گلے ملے یا بوسہ دے۔ اس کے آنے سے پہلے اچھے سے تیار ہو اور گھر میں سلیقے سے صاف کیا ہو۔ یہ طریقے آپ کے بد اثرات مرتب کرے گا۔ نمبر 3، اپنے معاملات سے پیسے کے لیے ہر وقت ہائے ہائے کرنا یا کمی کی شکایت کرنے سے شوہروں کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی ضرورت پوری نہیں کر پا رہا۔ گھر کا نظام چلانے میں اس کے مدد کرے۔ سمجھداری کے ساتھ گھر کا بچک بنائے۔ ہر چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کرے۔ اس طرح گھر میں اچھے فضا قائم ہوگی۔ ہر کوئی اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے، ان کی عزت بھی کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنا چاہتی ہے تو اس کے گھر والوں کی عزت کرے۔ اپنے بناؤ سنگار سے ان کا دل خوش کرے۔ شوہر کے لیے سجی سنورے تاکہ جب وہ گھر آئے تو آپ کو دیکھ کر وہ خوش ہو جائے۔ اس سے محبت کا اظہار کرے۔ اس طرح وہ آپ کو زیادہ چاہے گا اور خوش کرنے کی کوشش کرے گا۔ شوہر کے پسند کو اہمیت دے۔ ایسے کام کرے جو اسے پسند ہو۔ ہر چیز میں شوہر کے پسند کا خیال رکھے۔ اس سے نہ صرف محبت بڑھے گی بلکہ اس سے بھی احساس ہوگا کہ آپ اس کے پسند کو اہمیت دیتی ہے۔ اس لیے بیوی کو چاہیے کہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے بناؤ سنگار کرے۔ عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرنا ہے۔ وہ آپ کے لیے جو کچھ بھی کرتا ہے اس پر خوشی کا اظہار کرے اور شکریہ ادا کرے، اس کے کوششوں کو مانے۔ اس طرح آپس کے محبت میں اضافہ ہوگا۔ اس میں اچھی اور نیک عورت کو دنیا کے بہترین متاع قرار دیا گیا ہے۔ عورت کے خوبیوں میں سے ایک یہ ہے کہ جب اس کا خاوند اسے دیکھے تو کچھ گوار چہرے سے عشق کا دل خوش کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہترین عورت کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، یعنی بہترین عورت وہ ہے جیسے شوہر حکم دے تو وہ اس کے بات مانتی ہو، جب شوہر اسے دیکھے تو اسے خوش کر دیتے ہو، وہ عورت اپنے اور شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہو۔ بہترین عورت کی ایک خوبی شوہر کے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی نہ کرنا اور شوہر کو خوش رکھنا بھی ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جس عورت کی موت ایسے حالات میں آئی کہ مرتے وقت اس کا شوہر اس سے خوش ہو، وہ جنت میں جائے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ عورت جس کے موت اس حال میں ہو کہ اس کا خاوند اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوئی۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ پھر فرمایا کہ وہ عورت جس نے 5 وقت نماز ادا کی، رمضان کے روزے رکھی، اپنے شرمگاہ کی حفاظت کی، اپنے شوہر کی اطاعت کی، قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا کہ جس دروازے سے تو چاہے جنت میں داخل ہو جا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مجھے دوزخ دکھائی گی تو اس میں زیادہ عورتیں تھیں۔ عورتوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ معاملات کرنے اور شوہر کے نافرمانی کی وجہ سے اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون زندگی عطا فرمائے۔ ہمارا
خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک میرے اور آپ کے بخشش فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 مبارک ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی تو امام وائس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ۔